नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह मरियम बामानी बामुहावरा तर्जमा और उसके बाद उसकी तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 41। वज़कुर और ज़िक्र कीजिए, याद कीजिए, फिल किताब में इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, इन्नहु बेशक वो, काना थे, सिद्दीक़न नबिय्या नहायत सच्चे नबी। आयत नंबर 42। इस जब काला इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, ले अबी है अपने बाप से, या अबते ए मेरे बाप, लेमा क्यों, ताबुदो तू इबादत करता है, माँ उस चीज़ की जो ला यस्माओ नहीं सुनती है, वला युबसिरो और नहीं देखती है, वला युगनी और नहीं वो काम आ सकती है, अन का तेरे शयन कुछ भी। आयत नंबर 43। या आबाते ए मेरे अब्बा जान, इन्नी बेशक मैं, कद ताहकीक, जाअनी आया है मेरे पास, मिनल इल्म वो इल्म, माँ जो लम याते का नहीं आया तेरे पास, फत्तबेनी लिहाजा तू पैरवी कर मेरी, आहदे का मैं बतलाऊंगा तुझे, सिरातन राह सविया सीधी। आयत नंबर 44। या आबते ए मेरे बाप, ला ताबुद शैतान ना तू इबादत कर शैतान की, इन शैताना बेशक शैतान, काना है लिर्रहमान रहमान का, असिया बहुत नाफरमान। आयत नंबर 45। या आबते ए मेरे बाप, इन्नी बेशक मैं, अखाफो डरता हूँ, इन यमस्सा का इस बात से कि छुए तुझे, अजाब मिन रहमान अजाब रहमान की तरफ से, फतकूना फिर तू हो जाए, लिशैतान शैतान का वलिया दोस्त। आयत नंबर 46। काला इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाप आज़र कहने लगा, अरागिबुन क्या इराज करता है, मुंह फेरता है, अंता तू अन आलिहती मेरे माबूदों से, या इब्राहीमो ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, लइल्लम तंतहे अलबत्ता अगर तू बाज ना आया, लअरजुमन्ना का तो अलबत्ता मैं ज़रूर संसार कर दूंगा तुझे, रजम कर दूंगा तुझे, वहजुरनी और छोड़ जा तू मुझे, मलिया लंबे अरसे के लिए। आयत नंबर 47। काला इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहने लगे, सलामुन सलाम है, सलाम हो, अलैका तुझ पर, सअस्तगफिरु मैं ज़रूर मगफरत तलब करूँगा, लाका तेरे लिए, रब्बी अपने रब से, इन्नहु बेशक वो, काना है बी मेरे ऊपर, हफिया बहुत ही मेहरबान। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 41। वज़कुर फिल किताब इब्राहीम ए नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, और किताब में इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का, कुरान मजीद में इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र कीजिए। इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या बेशक वो नहायत सच्चे थे और नबी थे। सिद्दीक़न सिद्कुन सच्चाई से मुबालगे का सीगा है, बहुत रासबाज, बहुत सच्चे, यानी जिसके कौलो अमल में मुताबिकत और रासबादी इसका शिआर हो। सिद्दीकियत का ये मुकाम नबुव्वत के बाद सबसे आला है। हर नबी और रसूल भी अपने वक्त का सबसे बड़ा रासबाज और सदाकत शिआर होता है, इसलिए वो सिद्दीक भी होता है। ताहम हर सिद्दीक नबी नहीं होता, हर सिद्दीक नबी नहीं होता। कुरान मजीद में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को सिद्दीका कहा गया है, जिसका मतलब ये है कि वो तकवा
اور طہارت اور راست بازی میں بہت اونچے مقام پر فائز تھیں، تاہم نبیہ نہیں تھی۔ امت محمدیہ میں بھی صدیقین ہیں، ان میں سر فہرست حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جو انبیاء کے بعد امت میں خیر البشر ہیں۔ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، کتاب میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیجئے، بے شک وہ نہایت سچے اور نبی تھے۔ آیت نمبر 42، اذ قال لأبیہ، جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا، یا آباتے، اے میرے ابا جان، لما تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا، اے میرے باپ، آپ اس کی کیوں عبادت کرتے ہیں جو سنتے نہیں ہیں، ما لا یسمع، جو سنتے نہیں ہیں، ولا یبصر، اور جو دیکھتے نہیں ہیں، ولا یغنی عنک شیئا، اور وہ کسی بھی کچھ کام نہیں آ سکتے، آپ ان کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ آیت نمبر 43، یا آباتے، اے میرے ابا جان، انی قد جاءنی من العلم ما لم یاتک، اے میرے باپ، اے میرے ابا جان، بے شک میرے پاس وہ علم آیا ہے جو تیرے پاس نہیں آیا، جس سے مجھے اللہ کی، وہ علم ہے جس سے مجھے اللہ کی معرفت اور پہچان ہوئی ہے اور اس کا یقین حاصل ہوا ہے۔ بعد الموت اور غیر اللہ کے پجاریوں کے لیے دائمی عذاب کا علم میرے پاس آیا ہے۔ اے میرے ابا جان، میرے پاس وہ علم آیا ہے جو آپ کے پاس نہیں آیا۔ فاتبعنی اہدک صراطا سویا، اے میرے ابا جان، لہذا آپ میری اتباع کریں، میں تجھے سیدھا راستہ دکھاؤں گا، سیدھی راہ دکھاؤں گا، جو آپ کو سعادت ابدی اور نجات سے ہمکنار کر دے گی، میں آپ کو وہ راستہ دکھاؤں گا۔ آیت نمبر 44، یا اباتے، اے میرے ابا جان، لا تعبد الشیطان، آپ شیطان کی عبادت نہ کریں، ان الشیطان کان للرحمن عصیا، بے شک شیطان رحمان کا سخت نافرمان ہے۔ یعنی شیطان کے وصف سے اور اس کے بہکاوے سے آپ ایسے بتوں کی پرستش کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں جو سننے دیکھنے کی طاقت نہیں رکھتے، نہ نفع نقصان پہنچانے کی طاقت رکھتے ہیں۔ تو یہ دراصل شیطان ہی کی پرستش ہے، عبادت ہے، جو اللہ کا نافرمان ہے اور دوسروں کو بھی اللہ کا نافرمان بنا کر ان کو اپنے جیسا بنانے پر تلا ہوا ہے۔ آیت نمبر 45، یا آباتے انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن، اے میرے ابا جان، بے شک میں اس بات سے ڈرتا ہوں، فتکون للشیطان ولیہ، کہ آپ کو رحمان کی طرف سے عذاب آ پہنچے تو پھر شیطان کا ساتھی آپ بن جائے۔ اگر آپ اپنے شرک اور کفر پر جمے رہے، باقی رہے، اور اسی حال میں آپ کو موت آ گئی تو عذاب الہی سے آپ کو کوئی نہیں بچا سکے گا، یا دنیا میں ہی آپ عذاب کا شکار کہیں نہ ہو جائیں اور شیطان کے ساتھی بن کر ہمیشہ کے لیے راندہ بارگاہ الہی ہو جائیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے باپ کے ادب و احترام کے تقاضوں کو پوری طرح ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے نہایت ادب، شفقت اور پیار کے لہجے میں باپ کو توحید کا واضح سنایا، درس دیا، لیکن توحید کا یہ سبق کتنے ہی شیریں اور نرم لہجے اور اچھے اور حوصلے کے ساتھ اگر بیان بھی کیا جائے تو مشرک کے لیے ناقابل برداشت ہی ہوتا ہے۔ تو مشرک کے لیے توحید کا واضح ناقابل برداشت ہی ہوتا ہے۔ چنانچہ مشرک باپ نے اس نرمی اور پیار کے جواب میں نہایت درشتی، سختگی اور تلخی کے ساتھ اپنے مواحد بیٹے ابراہیم علیہ السلام کو کہا کہ ابراہیم، اگر تو میرے معبودوں سے روح گردانی کرنے سے باز نہ آیا تو میں تجھے رجم کر دوں گا،
संसार कर दूंगा, धमकियां देनी शुरू कर दी। आयत नंबर 46, काला अरागिबुन अंत अन आलिहती या इब्राहिम। बाप आजर, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बाप आजर कहने लगा, ए इब्राहिम, या इब्राहिम, ए इब्राहिम, ला इल्लम तंतहि ला अर्जुमन्नका वहजुरनी मलिया। क्या तू मेरे माबूदों से मुंह फेरता है, मुंह रूगर्दानी करेगा? अगर तू बाज ना आया, ला इल्लम तंतहि, अगर तू बाज ना आया मेरे माबूदों की इबादत से, मुझे रोकने से, ये अल्लाह की तौहीद बयान करने से अगर तू बाज ना आया, ला अर्जुमन्नका वहजुरनी मलिया, अगर तू बाज ना आया तो मैं तुझे जरूर रजम कर दूंगा, संसार कर दूंगा। वहजुरनी मलिया, और तू लंबे अरसे के लिए मुझसे दूर हो जा, मेरे पास से चला जा। मलियन दराज मुद्दत, लंबी मुद्दत, एक अरसा, दूसरे माने में इसके सही सालम के किए गए हैं, यानी मुझे मेरे हाल पर छोड़ दे, कहीं मुझसे अपने हाथ पैर न तुड़वा लेना, मैं तुझे संसार न कर दूं, मैं तुझे रजम न कर दूं। आयत नंबर 47, काला सलामुन अलैका। इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहने लगे, तेरे ऊपर सलामती हो। ये सलाम तहिया नहीं है जो एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को करता है, बल्कि तर्क मुखातबत का इजहार है। जिस तरह इज़ा खातबहुमुल जाहिलून कालू सलामा, सूरह फुरकान की आयत नंबर 63 में है कि जब बेइल्म लोग, जाहिल लोग उनसे बातें करते हैं, पढ़े लिखों से बात करते हैं, तो पढ़े लिखे कह देते हैं कि सलाम हो तेरे ऊपर, मैं तो इसे अलग हुआ, मैं अहले ईमान और बंदगान इलाही का तरीका बताया गया है। काला सलामुन अलैका, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहने लगे कि तुझ पर सलामती हो। सअस्तगफिरु लका रब्बी इन्नहु कान बी हफिया, अन करीब मैं तेरे लिए अपने रब से इस्तिगफार करूंगा। ये उस वक़्त कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने बाप के बारे में पूरी तरह वाज़ेह नहीं हो सका था, पूरे क्लियर नहीं हुए थे कि वो वाकई मुशरिक है। उस वक़्त ये कहा था कि मैं आपके लिए मगफरत की, इस्तिगफार की दुआ करूंगा। जब पता चल गया फिर नहीं, ये अल्लाह का दुश्मन है, जब तक वाज़ेह ना हो सका तब तक उनके लिए दुआ की। जब उन पर, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर ये बात वाज़ेह हो गई तो आपने दुआ का सिलसिला मौकूफ कर दिया, जिस तरह सूरह तौबा की आयत नंबर 114 में है। सअस्तगफिरु लका रब्बी इन्नहु कान बी हफिया, अन करीब मैं तेरे लिए अपने रब से इस्तिगफार करूंगा, बेशक वो मुझ पर बहुत ही मेहरबान है। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।